अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और लाइफ बहुत मजे में चल रही होगी। वेलकम टू चार्टर्ड कॉमर्स स्टूडियो once again. दिस इज सर खान दानियाल, सीए फाइनलिस्ट, यूआर इंस्ट्रक्टर ऑफ इकोनॉमिक्स। सर, हाँ, हमने मैक्रो इकोनॉमिक्स का सीरीज स्टार्ट की थी, उसी को कंटिन्यू करें हमें। चले सर, आज का एजेंडा देखते हैं और देखते हैं कि आज हमें क्या पढ़ना है। ठीक है सर। सर, आज का जो हमारा एजेंडा है वो है क्या, कि हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि मैक्रो इक्विलिब्रियम। सर, जैसे माइक्रो इक्विलिब्रियम पढ़ा था ना, बिल्कुल वैसे ही मैक्रो इक्विलिब्रियम पढ़ेंगे। सर, एग्रीगेट डिमांड क्या होती है, एग्रीगेट सप्लाई क्या होती है। सर क्लासिकल पढ़ा है, याद आया चैप्टर 1 में, इंट्रोडक्शन टू इकोनॉमिक्स। न्यू क्लासिकल अप्रोच क्या होती है, या कीन्स अप्रोच क्या होती है, और क्या चेंज हो सकता है मैक्रो इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम। सर, ये सारी की सारी चीजें हम बहुत ही डिटेल में जाकर आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगेगा और मजा भी आएगा। सर, लेट्स स्टार्ट। मैक्रो इक्विलिब्रियम। सर, मैक्रो इक्विलिब्रियम के लिए सबसे पहले, जैसे हमने माइक्रो इक्विलिब्रियम पढ़ा था, यानी कि माइक्रो इक्विलिब्रियम में हमने पढ़ा था मार्केट इक्विलिब्रियम। तो मार्केट इक्विलिब्रियम ने पढ़ा था कि जब डिमांड और सप्लाई आपस में इंटरसेक्ट करे तो वो मार्केट इक्विलिब्रियम कहलाता है। जब डिमांड और सप्लाई आपस में एक दूसरे को कट करे तो वो क्या कहलाता है, मार्केट इक्विलिब्रियम। तो सर, मैक्रो इक्विलिब्रियम क्या होगा, जहाँ पे एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई आपस में कट करे तो वो क्या कहलाएंगे, वो क्या कहलाएंगे, मैक्रो इक्विलिब्रियम। समझ आ रही है। मैक्रो इक्विलिब्रियम का मतलब पूरे का पूरे पाकिस्तान का इक्विलिब्रियम। मार्केट इक्विलिब्रियम का मतलब है एक मार्केट का, एक इंडस्ट्री का, एक फर्म का इक्विलिब्रियम। बात समझ आ रही है आपको? उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ रही होगी। सर, एग्रीगेट डिमांड क्या होती है, सर इसकी डेफिनेशन क्या होगी। एग्रीगेट डिमांड क्या होगी भाई, एग्रीगेट डिमांड इज द क्वांटिटी ऑफ गुड्स, एग्रीगेट डिमांड इज द क्वांटिटी ऑफ गुड्स which buyer are willing which buyers are willing and able to buy goods or services at different price levels over a specified पीरियड। समझ आ रही है। सर, एग्रीगेट डिमांड और डिमांड की डेफिनेशन में फर्क नहीं है, सिर्फ एक लफ्ज का फर्क आएगा। सर, बायर की जगह बायर्स कर दूंगा, बायर की जगह बायर्स कर दूंगा, सिर्फ और सिर्फ ये फर्क आएगा। इसके अलावा 2 रुपए का फर्क नहीं आएगा, 1 रुपए का फर्क नहीं आएगा। उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ रही होगी। आ रही है या नहीं आ रही? सर, आगे बढ़ते। सर, डिमांड कर्व कैसे बनेगा, एग्रीगेट डिमांड कर्व। सर, ऐसे ही बनेगा जैसे सब मार्केट और नॉर्मल डिमांड कर्व बनता था। सर, सिर्फ फर्क क्या है, ए डी लिखूंगा सर, वहां पे सिर्फ डी लिखता था। सर, और क्या फर्क है, सर यहाँ पे जर्नल प्राइस लेवल आता है और यहाँ पे क्या आता है, जीडीपी या इन्फ्लेशन। सर, वहां पर आता था प्राइस। सर, यहाँ पे जनरल प्राइस लेवल, क्योंकि वहां पे थी एक गुड की डिमांड, और सॉरी एक गुड की प्राइस, और यहाँ पर है तमाम गुड्स की प्राइस, तमाम गुड्स की प्राइस। सही है। जो वहां पे थी आउट क्वांटिटी डिमांडेड, यहाँ पे तो जीडीपी है, नेशनल इनकम है। समझ आ रही है। सर, ये फर्क है। एडी कर्व इज डाउनवर्ड स्लोपिंग एज क्वांटिटी डिमांडेड विल इंक्रीज व्हेन द प्राइस फॉल्स। बोला जैसे जैसे प्राइस गिरती जाएगी वैसे वैसे एग्रीगेट डिमांड बढ़ती जाएगी। सर, एग्रीगेट डिमांड होता क्या है, सर किस पे कंसिस्ट करता है। देखो भाई, एग्रीगेट डिमांड का मतलब क्या है, मतलब खर्चा करना। डिमांड का मतलब क्या है, एक तरह से खर्चा करना है ना आपको। भाई, मुझे कोई चीज चाहिए तो मैं खर्चा करूंगा। तो सर, मार्केट में कितने पार्टिसिपेंट होते हैं, 4 पार्टिसिपेंट होते हैं। मार्केट में कितने पार्टिसिपेंट होते हैं, 4 पार्टिसिपेंट होते हैं। तो अगर मैं इन चारों के मार्केट पार्टिसिपेंट के खर्चे को मिला दूं तो एग्रीगेट डिमांड बन जाएगी। सर, सी फॉर कंजम्पशन, सर प्राइवेट डोमेस्टिक कंजम्पशन। आई फॉर इन्वेस्टमेंट, प्राइवेट डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट या कैपिटल फॉर्मेशन। जी फॉर गवर्नमेंट स्पेंडिंग। एक्स माइनस एम फॉर नेट एक्सपोर्ट। समझ आ रही है बात। सर, उम्मीद करता हूँ ये चारों चीजें आपको समझ आ गई होगी। तो सर, एग्रीगेट डिमांड के कुछ डिटर्मिनेंट्स हैं जिसकी वजह से एग्रीगेट डिमांड चेंज होती है। सर, वो क्या, प्राइवेट कंजम्पशन यानी कि सी, ग्रोस प्राइवेट इन्वेस्टमेंट यानी कि आई, गवर्नमेंट स्पेंडिंग यानी कि जी, नेट एक्सपोर्ट यानी कि एक्स-एम। एग्रीगेट डिमांड कर्व कैन शिफ्ट राइट और लेफ्ट बोथ। मतलब एग्रीगेट डिमांड कर्व राइट भी शिफ्ट हो सकता है और लेफ्ट भी शिफ्ट हो सकता है, जैसे माइक्रो इक्विलिब्रियम होता था है। जैसे माइक्रो इक्विलिब्रियम होता था, मार्केट इक्विलिब्रियम होता था, राइट वर्ड शिफ्ट लेफ्ट वर्ड शिफ्ट, बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी होगा। सर, लेकिन कैसे होगा, सर प्राइवेट कंजम्पशन को बढ़ा दूंगा तो राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा।
सर ग्रॉस प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ा दूंगा तो राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा, गवर्नमेंट स्पेंडिंग को बढ़ा दूंगा राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा, नेट एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा, और ये चारों चीजें कम कर दूंगा डिक्रीज कर दूंगा तो लेफ्ट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा। बात समझ आ रही है? राइट का मतलब क्या है? इंक्रीज। राइट शिफ्ट का मतलब क्या है? इंक्रीज हो रही है कोई चीज, डिमांड इंक्रीज हो रही है, अगर सप्लाई है तो सप्लाई इंक्रीज हो रही है। सर लेफ्ट का मतलब क्या है? डिक्रीज, यानी कि अगर एग्रीगेट डिमांड है तो एग्रीगेट डिमांड डिक्रीज हो रही है और एग्रीगेट सप्लाई डिक्रीज हो रही है। सर डिमांड पढ़ लिया मैक्रो इक्विलिब्रियम के लिए। सर दूसरा कौन सा कंपोनेंट कौन सा पढ़ेंगे? सप्लाई। सर सप्लाई पढ़ते हैं। एग्रीगेट सप्लाई, एग्रीगेट सप्लाई क्या होती है? सप्लाई इज द क्वांटिटी ऑफ गुड्स विच सेलर नहीं, सेलर्स आर विलिंग एंड एबल टू सेल एट डिफरेंट प्राइस लेवल ओवर अ स्पेसिफाइड पीरियड। सर एक लफ्ज का फर्क आया है, सिर्फ एस लगाया, एस लगाया है। बात समझ आ रही है? एस लगाया है। सर एग्रीगेट सप्लाई पढ़ेंगे अब। एग्रीगेट सप्लाई पढ़ने के लिए सर दो तरह के इकोनॉमिक्स जन्म देते हैं, दो स्कूल ऑफ थॉट्स क्रिएट होती है, दो स्कूल ऑफ थॉट्स क्रिएट होती है। सर एक क्लासिकल और एक कीन्स। सर क्लासिकल या न्यू क्लासिकल है और एक कीन्स। सर क्लासिकल वाले कहते हैं सर डिमांड में कोई बंड नहीं था, डिमांड में एक ही कर्व बनेगा। सर क्लासिकल वाले कहते हैं, क्लासिकल वाले कहते हैं कि जो सप्लाई के कर्व है वो दो तरह से, एक तो नॉर्मल कर्व है जैसे बनता था पहले वैसा ही है, जिसको कहेंगे शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व, और सर एक है लॉन्ग रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व जो ऐसे बनेगा, जो ऐसे बनेगा। बात समझ आ रही है? ठीक है सर। और सर इसी पॉइंट को कहते हैं पोटेंशियल आउटपुट, इसी पॉइंट को कहते हैं पोटेंशियल आउटपुट। जीडीपी भी कह सकते हो आप इसको एग्रीगेट, नेशनल आउटपुट भी बोल सकते हो, नेशनल इनकम भी बोल सकते हो, और इधर क्या लिखेंगे? जनरल प्राइस लेवल लिखेंगे। उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ गई होगी। सर क्लासिकल वाले दो सप्लाई कर्व बनाते हैं, एक खड़ा डंडा बनाते हैं जिसे बोलते हैं परपेंडिकुलर लाइन, उसको कहते हैं लॉन्ग रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व, और एक नॉर्मल सप्लाई कर्व जिससे बनता था माइक्रो इक्विलिब्रियम में वैसे बनाते हैं, उसको कहते हैं शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व। सर किस वाले कहते हैं, किस वाले कहते हैं, किस वाले कहते हैं कि भाई एग्रीगेट जो सप्लाई कर्व होता है वो दो नहीं होता बल्कि एक ही होता है, और वो पहले हॉरिजॉन्टल होता है, फिर वो थोड़ा सा कर्व होता है, फिर वो वर्टिकल हो जाता है। समझ आ रही है बात? सर वो ऐसे बनाते हैं, वो एक ही बनाते हैं। सर सिर्फ ग्राफ बनाने का फर्क है इन दोनों में। सर क्या सप्लाई शिफ्ट हो सकती है? बिल्कुल सप्लाई शिफ्ट हो सकती है। किन रीजन की वजह से सप्लाई शिफ्ट होगी? डिटरमिनेंट्स ऑफ एग्रीगेट सप्लाई। क्या मतलब सर? दो ही डिटरमिनेंट है मेन। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, सर लैंड इंक्रीज कर दूं, लेबर इंक्रीज कर दूं, कैपिटल इंक्रीज कर दूं, इंटरप्राइज इंक्रीज कर दूं। सर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन यानी कि इंक्रीज होंगे तो मेरी सप्लाई क्या कर जाएगी? इंक्रीज कर जाएगी, यानी कि राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगी। समझ आ रही है? इसी तरीके से प्रोडक्शन कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट अगर ज्यादा हो जाए यानी कि कॉस्ट ऑफ इनपुट बढ़ जाए, टैक्सेस बढ़ जाए, सब्सिडीज कम हो जाए, एक्सचेंज रेट बढ़ जाए, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ जाए, तो मेरी एग्रीगेट सप्लाई क्या हो जाएगी? लेफ्ट वर्ड शिफ्ट हो जाएगी, क्योंकि एग्रीगेट सप्लाई कम हो जाएगी, प्रोडक्शन कॉस्ट जितनी ज्यादा होगी मेरी सप्लाई कम होगी। तो डिमांड और सप्लाई देखे कितने कनेक्ट हैं आपस में। सर मैं इसलिए बोलता था पहला लेक्चर समझ नहीं आएगा, दूसरा लेक्चर समझ नहीं आएगा तो आप आज भी नहीं पढ़ पाएंगे, और सर ये बात मैं आखिरी लेक्चर वाले दिन भी कर रहा हूँ आपसे, आखिरी लेक्चर वाले दिन भी कर रहा हूँ। समझ आ रही है मेरा बच्चा बात? सर अगर सप्लाई मतलब प्रोडक्शन कॉस्ट जितनी ज्यादा होगी उतनी सप्लाई कम होगी, क्योंकि मुझे प्रॉफिट ही नहीं होगा उसको बेचने के लिए। जितनी प्रोडक्शन कॉस्ट कम होगी उतनी सप्लाई ज्यादा होगी, और प्रोडक्शन कॉस्ट के कंपोनेंट्स क्या है? कॉस्ट ऑफ इनपुट बढ़ जाए, टैक्सेस बढ़ जाए, सब्सिडीज कम हो जाए, एक्सचेंज रेट कम बढ़ जाए, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ जाए, तो मेरी सप्लाई कहाँ शिफ्ट हो जाएगी? राइट वर्ड या लेफ्ट वर्ड? सर लेफ्ट वर्ड। और इसी को उल्टे अंदाज में बोलो वाइस वर्सा। सर कॉस्ट ऑफ इनपुट कम हो जाए, टैक्सेस कम हो जाए, सब्सिडीज बढ़ जाए, एक्सचेंज रेट कम हो जाए, इंपोर्ट ड्यूटी कम हो जाए, तो मेरी सप्लाई कहाँ शिफ्ट हो जाएगी? एग्रीगेट सप्लाई मेरी शिफ्ट कर जाएगी राइट वर्ड की तरफ, यानी कि मेरी सप्लाई इंक्रीज कर जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये दोनों के दोनों सर आप इस पॉइंट पर पहुंच गए कि हम मार्केट इक्विलिब्रियम बना पाए। तो सर मार्केट इक्विलिब्रियम बनाने का देखते हैं। सर अगर क्लासिकल अप्रोच में बनाएंगे तो सर डिमांड कर्व तो एक ही बनता है ना। तो सर पहले हमने बनाया एग्रीगेट शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई और लॉन्ग रन एग्रीगेट सप्लाई, फिर हमने डिमांड कर्व बनाया जहाँ पे शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड आपस में इंटरसेक्ट हुआ है। ये क्या है? मैक्रो इक्विलिब्रियम। ये पॉइंट क्या है? मैक्रो इक्विलिब्रियम। यहाँ पर आएगा जनरल प्राइस लेवल, यहाँ पे आएगा जीडीपी या नेशनल आउटपुट या नेशनल इनकम। सर इसी तरीके से किन्स क्या कहता है? किन्स कहता है भाई एग्रीगेट सप्लाई कर्व ऐसे बनता है, सही ऐसे बनता है एग्रीगेट डिमांड कर्व। जहाँ पे कट किया है ये क्या पॉइंट आ गया? इक्विलिब्रियम पॉइंट आ गया। ये क्या पॉइंट आ गया? इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। सर ये है मैक्सिमम आउटपुट, ये है मैक्सिमम आउटपुट लेवल। ये यहाँ पे ये क्या था? मैक्सिमम आउटपुट लेवल, ये भी मैक्सिमम आउटपुट लेवल है। सर ये डॉटेड लाइन है, सर ये ऐसे ही बना है जैसे यहाँ पर था।
یہ دیکھیں یہ ایسے تھا, یہاں پہ ڈوٹڈ لائن لگائیے بس اس والے میں, سمجھ آ رہی ہے بات سر؟ یہ ایکچوئل آؤٹ پٹ اتنا ہے, آپ اتنا بنا سکتے ہو, تو سر اتنا نہیں بنایا نا آپ نے, یہ ڈیفلینشنری گیپ کہلاتا ہے, یہ ڈیفلینشنری گیپ کہلاتا ہے. یہ امید کرتا ہوں یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. سر نہیں بھی سمجھ آئی تو تھوڑا سا صبر رکھے, سمجھ آ جائے گی. سر دیکھیں آپ نے بولا کہ سر اگر سپلائی بڑھا دو, کیا بڑھا دو, سپلائی بڑھا دو, تو آپ کی کوانٹٹی کیا کرے, اور جی ڈی پی کیا کر جائے گی, انکریز کر جائے گی. ایک ایگزامپل لیتے ہیں, ایک ملک کا بادشاہ تھا, اس نے بولا یار جی ڈی پی انکریز کرنی ہے, کیا کروں؟ پرانے لوگ 1900 کا دور ہے, انہوں نے بولا یار ایگریگیٹ سپلائی بڑھا دو, جی ڈی پی انکریز کر جائے گی. تو اس نے بولا صحیح ہے بڑھا دو. لانگ رن ایگریگیٹ سپلائی آئی, شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی آئی, یہ شارٹ رن ہے بھائی, صحیح ہے. ایگریگیٹ ڈیمانڈ آئی, سر یہ پوائنٹ کٹ ہوا, یہ پوائنٹ کٹ ہوا, یہ کیا آ گیا, ایکویلبریم پوائنٹ, نوٹ لگا ہوا تھا پہلے والا, ٹھیک ہے. سر ایگریگیٹ سپلائی کر, سر یہ بنایا, سر یہ آ گئی ایگریگیٹ سپلائی کر, سمجھ آ رہی ہے بات؟ سر ایگریگیٹ سپلائی کر یہ آیا, سر یہ شفٹ ہو رہا ہے کس وقت, رائٹ پر شفٹ ہو رہا ہے, سپلائی انکریز کرو, سپلائی انکریز کرو, سپلائی انکریز کری تو سر کیا ہوا, سر پرائس نیچے ہو گئی اور کوانٹٹی انکریز ہو گئی. ٹھیک ہے سر, بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایسا ہوا یا نہیں ہوا؟ سر ہوا. لیکن سر ایک اور بار کریں گے, ایک اور بار کریں گے, اگر یہاں پہ ایک اور کرف بنا ہے, ایک اور کرف بنا ہے, تو سر کیا دوبارہ آؤٹ پٹ انکریز ہوگا؟ بالکل ہوگا. سر لیکن ایک اور بار کریں گے تو پھر کیا ہوگا, آؤٹ پٹ انکریز. سر ایک لیول آئے گا, نہیں ہوگا, ایک لیول آئے گا, نہیں ہوگا. سر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, اگر آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو پوائنٹ ہے, یہ جو پوائنٹ ہے, یہ میکسیمم آؤٹ پٹ ہے. سر اس سے زیادہ آؤٹ پٹ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے سر. پریکٹیکلی ہوا یہ تھا, جو 90s کے دور میں یہ جو ایڈمن سمیتھ تھے یا مارشل تھے, ان لوگوں نے کیا کیا تھا, ان لوگوں نے کیا یہ تھا کہ ایگریگیٹ سپلائی بڑھائی, اس بادشاہ کو بتایا, لیکن جی ٹی پی نہیں بڑھی اس بادشاہ کی, جی ٹی پی اس بادشاہ کی نہیں بڑھی. سمجھ آ رہی بات؟ انہوں نے بولا یار کیا ہو رہا ہے یہ, انہوں نے گالیاں والیاں دینے شروع کر دی. اس نے بولا بھائی, جس بندے نے اس کو کہا تھا کہ ایگریگیٹ سپلائی کر بڑھا دو تو آپ کی جی ڈی پی انکریز کر جائے گی, اس بندے کو انہوں نے سزا دے دی. اور کیا کرا اس کے بعد, ہوا یہ کہ بادشاہ نے اعلان کیا, بادشاہ نے اعلان یہ کیا, کیا کہتے ہیں بھائی بات سنو آپ میری, کہ جس نے بھی اس کا حل بتایا اور اس کا علاج بتایا, میں اس کو اپنی بیٹی سے شادی کروا دوں گا. تو ایک لکڑ ہارے کا بیٹا, غریب سا آپ جیسا, بادشاہ کی بیٹی کو دیکھ کے پگھل گیا. پھر کیا ہوا, اس نے بولا میں اس کا جواب بتاؤں گا. اس نے بولا ٹھیک ہے. اس نے اپنے باپ کو بولا میں جا رہا ہوں بابا اپنے بادشاہ کو یہ بتانے کے لیے اس کا حل. انہوں نے بولا بیٹا بیٹی کی شادی کے ساتھ انہوں نے یہ بھی بولا اگر نہیں بتایا, غلط بتایا تو بیٹا سل قلم کر دوں گا. اس نے بولا محبت میں منظور ہے مجھے, محبت میں مجھے منظور ہے. بات سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ تفریح کرا رہا ہوں میں آپ کو. سر کتنی باریک تفریح کرا رہے ہیں, کتنی ٹھنڈی تفریح کرا رہے ہیں آپ. خیر, اس نے بولا جو ایگریگیٹ سپلائی کر نہیں بڑھا آپ کا, کیوں نہیں بڑھا؟ کیونکہ آپ نے شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی کر بنایا, جس سے جی ڈی پی انکریز نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ بھائی ایگریگیٹ سپلائی کرو یا لانگ رن ایگریگیٹ سپلائی کرو یا شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی کرو, یہ دونوں الگ چیزیں نہیں ہیں بلکہ ایک ہی چیز ہے. اس کے فیلئر کا ریزن بتا رہا ہوں. بولنا وہ پہلے ایک ہاریزونٹل لائن ہوتی ہے, پھر تھوڑا سا کرو کرتا ہے, پھر تھوڑا سا کرو کرتا ہے, پھر ایگریگیٹ سپلائی بڑھ جاتی ہے. سر اس میں لگ رہا ہے آپ کو کوانٹٹی بڑھی ہے, لیکن اس میں ایکچوئل کوانٹٹی یعنی کہ پریکٹیکلی کوانٹٹی ریئل لائف میں نہیں بڑھی تھی. کیوں نہیں بڑھی تھی اس کا ریزن بتا رہا ہے. اگر میں ایگریگیٹ سپلائی کر بڑھا دوں گا تو سر ایگریگیٹ سپلائی کر بڑھانے سے کیا ہوگا, رائٹ پر شفٹ ہو جائے گی, تو سپلائی ایسے شفٹ ہو جائے گی, ایسے شفٹ ہو جائے گی. سر ایسے شفٹ ہو جائے گی تو سر میں اب ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھا بھی دوں تو کوئی فرق پڑے گا کوانٹٹی میں؟ نہیں, سوری, سپلائی بڑھانے سے کوانٹٹی میں کچھ فرق آیا؟ سر ایگریگیٹ ڈیمانڈ پہ یہیں پر ہی ہے نا, ایگریگیٹ ڈیمانڈ پہ یہ والا ازیوم نہ کریں, یہ والا ازیوم نہ کریں, صرف یہ دیکھیں, صرف یہ کرو ہے, یہ کرو ہے اور یہ کرو ہے. پہلا کرتا یہ اور یہ, تو ایکویلبریم پوائنٹ آیا تھا یہ. سر اب میں نے رائٹ پر شفٹ کر دیا تو یہ کرو ایسے بن گیا. ٹھیک ہے سر, آپ کوانٹٹی میں جی ڈی پی میں انکریز آیا؟ اس نے بولا نہیں آیا. اس نے بولا چلو تم نے یہ تو بتا دیا
یہ تو بتا دیا کہ اس کا ریزن کیا تھا فیلئر ہونے کا، اب اس کا علاج بھی بتا دو، پھر میں تمہاری شادی کرا دوں گا. اس نے بولا کیا بات کر رہے ہیں آپ، اگر آپ ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھا دینا، آپ اگر ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھا دینا تو آپ کی پرائز بھی نہیں بڑھے گی اور آپ کی جی ڈی پی بھی بڑھ جائے گی، آپ کی پرائز بھی نہیں بڑھے گی اور آپ کی جی ڈی پی بھی بڑھ جائے گی. تو سر یہ جی ڈی پی بڑھ گئی، یہ ایگریگیٹ ڈیمانڈ کر بڑھایا، رائٹ ورڈ شفٹ کیا، تو سر جی ڈی پی یہاں سے لے کے یہاں پر آ گئی. سر یہ تھے کینس اپروچ، یہ تھی کینس اپروچ. کینس کہتا ہے کہ ایگریگیٹ سپلائی کر اور ایگریگیٹ مطلب ایگریگیٹ سپلائی کر دو نہیں ہے، ایک ہی ہے. پہلے وہ ہاریزونٹل ہوتا ہے، پھر وہ تھوڑا سا کرو ہوتا ہے، پھر وہ ورٹیکل ہو جاتا ہے. اور یہ جو پوائنٹ ہے، یہ جو پوائنٹ ہے، یہ جو پوائنٹ ہے، یہ میکسیمم آؤٹ پٹ ہے، اس کا میکسیمم آؤٹ پٹ ہے. پرانے لوگ کہتے تھے کینس کہتے تھے سر یہ بھی تھیوری صحیح ہے، یہ والی تھیوری بھی صحیح ہے سر، لیکن اکنامکس کیونکہ جھوٹی نہیں ہوتی، اکنامکس سائنس نہیں ہے سر، کچھ لوگ اپنے لحاظ سے صحیح ہے، کچھ لوگ اپنے لحاظ سے صحیح ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بات بھی صحیح ہے سر، یہاں سے بھی آؤٹ پٹ بڑھتا ہے، لیکن سر جو پریکٹیکلی آپ کو نظر آ رہا ہے، اگر سپلائی یہاں پہ بڑھا رہا ہوں تو ایسے انکریز ہو رہی ہے، لیکن سر اگر سپلائی یہاں پہ بڑھا رہا ہوں تو سپلائی انکریز کر رہی ہے، لیکن سر ایگریگیٹ ڈیمانڈ دونوں جگہ بڑھاؤں گا تو سپلائی اور جی ڈی پی میری انکریز کرے گی، مطلب ایگریگیٹ ڈیمانڈ یہاں پہ ہی بڑھاؤں گا نا یوں کر کے، صحیح ہے. تو میری جی ڈی پی کہاں جائے گی، یہاں پر آ جائے گی. تو سر یہاں پہ بھی بڑھائیے تو جی ڈی پی سر، یعنی کہ ڈیمانڈ بڑھانے سے دونوں جگہ کوانٹٹی میں اضافہ ہو رہا ہے سر، لیکن سپلائی بڑھانے سے صرف کینس والوں کی طرف کلاسیکل والوں کی طرف اضافہ ہو رہا ہے، لیکن کنس کی طرف نہیں ہو رہا، کیونکہ کنس کہتا ہے بھائی ایگریگیٹ سپلائی بڑھانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، بلکہ ڈیمانڈ بڑھاؤ، ڈیمانڈ بڑھاؤ. سمجھ آ رہی ہے؟ تو مائکرو اکویلبریم آپ کو سمجھ آیا ہوگا، یہ دونوں کرو کے بارے میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. سر کیا سچویشن ہے جس میں چینج ہو سکتا ہے میکرو اکویلبریم؟ سر رائٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ ڈیمانڈ ہو جائے، لیفٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ ڈیمانڈ ہو جائے، رائٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ سپلائی کرو ہو جائے، لیفٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ سپلائی کرو ہو جائے. امید کرتا ہوں یہ بات آپ کو سمجھ آئی ہوگی. رائٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ سپلائی کر کیوں ہوتا ہے؟ ایکسپینشنری پالیسیز. اور لیفٹ میں کیوں ہوتا ہے؟ کانٹریکشنلی پالیسیز. سر یہ پالیسیز کیا ہوتی ہیں، کیسے ہوتی ہیں سر؟ تھوڑا سا آپ صبر رکھیں، اگلے لیکچر میں اس کو میں پڑھاؤں گا، جب تک آپ صرف یاد کر لیں اس کا کوئی فرق بھی نہیں پڑتا، ٹھیک ہے سر. اس کے بعد رائٹ بائی شفٹ ان ایگریگیٹ سپلائی کر، یہ کیوں ہوتا ہے سر؟ یہ ہوتا ہے انکریز ان فیکٹر آف پروڈکشن، یعنی کہ مجھے سپلائی بڑھانی ہے تو کیا کروں؟ انکریز کر دوں فیکٹر آف پروڈکشن کو، ڈیکریز کر دوں کاسٹ آف پروڈکشن کو. اور اگر مجھے سپلائی کم کرنی ہے تو ڈیکریز کر دوں فیکٹر آف پروڈکشن کو اور انکریز کر دوں کاسٹ آف پروڈکشن کو، تو میری سپلائی ڈیکریز ہو جائے گی. امید کرتا ہوں یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو سب سے پہلے بڑھاتے ہیں رائٹ ورڈ شفٹ ان ایگریگیٹ ڈیمانڈ کر، ایکسپینشنری پالیسیز کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ پالیسیز کیا ہوتی ہے؟ فردر مور ہم بہت ہی ڈیٹیل میں جا کے پڑھیں گے. فور دا ٹائمنگ آپ صرف اس کا نام یاد رکھیں اور کچھ یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب سے پہلے ایگریگیٹ سپلائی کر یہ آیا سر، یہ اے ڈی او کیا ہے؟ یہ بیفور دی چینج ہے سر، یہ ایگریگیٹ سپلائی کر پا گیا، شارٹ رن ایگریگیٹ سپلائی کر پا گیا سر، یہ ایگریگیٹ ڈیمانڈ کر پا گیا سر، ایکلیبریم پوائنٹ یہ آ گیا، ایکلیبریم پوائنٹ یہ آ گیا. اور لانگ رن تو لازمی بنانا ہے، لانگ رن تو لازمی بنانا ہے، صحیح ہے سر. یعنی کہ پہلے کر یہ بنایا ڈیمانڈ کر اے ڈی زیرو، پھر شارٹ رن بنایا اور پھر لانگ رن بنایا، اور ایکلیبریم پوائنٹ آ گیا یہ سر. پھر میں نے ڈیمانڈ کو شفٹ کیا کہاں پر؟ رائٹ بٹ پہ، یہاں سے اٹھا کے یہاں لے گیا، شفٹ کیا تو یہاں پر آ گئی، یہ رائٹ پہ شفٹ ہوئی ہے. یہاں پر ہوتا تو لیفٹ پہ شفٹ ہوتی، یہاں پر ہوئی ہے تو رائٹ پہ ہوئی ہے. یہ یہاں سے یوں ہوا، یہاں سے یوں ہوا، تو سر اے ڈی سے اے ڈی زیرو سے اے ڈی ون ہو گیا، اے ڈی نوٹ سے اے ڈی ون ہو گیا سر. سپلائی کا یہاں پہ ہو، جس کی وجہ سے کیا ہوا؟ یہ انکریز ہو گئی، کیا کوانٹٹی یہاں سے یہاں آ گئی اور پرائس لیول بھی انکریز ہو گیا. بات سمجھ آ رہی ہے سر؟ یعنی کہ ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھا دوں گا تو جنرل پرائس لیول میرا بڑھ جائے گا سر. یعنی کہ ایک دوسرے انداز میں بولوں تو اگر میں گرو کرنے لگتا ہوں تو مجھے مہنگائی کو فیس کرنا پڑتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ جی ٹی پی مطلب کیا ہے؟ گرو کرنا. کیلکولیشن والے سوال دیکھے نا آپ نے، جی ٹی پی والے، امید کرتا ہوں آپ کو یہ کنیکٹ کر پا رہا ہوں گا اور کنیکٹ بھی ہو پا رہا ہوگا آپ سے. سر آگے بڑھتے ہیں. لیفٹ شفٹ ان ایگریگیٹ سپلائی کر سر، پہلے سپلائی کر بنایا شارٹ رن میں، پھر لانگ رن میں، پھر اے ڈی زیرو بنایا، پھر یہ کرو کون سا ہو گیا؟ یہ ای نوٹ ہو گیا. تو یہ کرو کون سا ہو گیا؟ ای نوٹ ہو گیا. پھر میں نے شفٹ کیا لیفٹ پر، پہلے اس طرف شفٹ ہوا تھا کیونکہ رائٹ پر تھا، اب لیفٹ پر شفٹ ہے تو اس طرف کیا سر. ایگریگیٹ ڈیمانڈ کا یہاں سے اٹھ کے یہاں آ گیا اے ڈی ون سر. اب اکلیبریم ہو گیا یہ اور یہ، اب اکلیبریم ہو گیا یہ اور یہ، اب اکلیبریم ہو گیا یہ اور یہ سر. ای ون سر کیا ہوا؟ کوانٹٹی ڈیمانڈ کیا ہو گئی؟ کم ہو گئی، یعنی کہ جی ڈی پی کم ہو گئی، جس کی وجہ سے پرائس لیول بھی کم ہو گیا. تو اگر کوئی پوچھے کہ ڈیمانڈ جی ڈی پی انکریز کرنے سے کیا مہنگائی ہوتی ہے، آپ بولیں گے بالکل مہنگائی ہوتی ہے، اور اس مہنگائی کو بولتے ہیں
डिमांड पुश इन्फ्लेशन, डिमांड पुश इन्फ्लेशन। सर थोड़ी सी इन्फ्लेशन की बात भी कर रहा हूँ यहाँ पे मैं, इन्फ्लेशन का टॉपिक हम बहुत ही डिटेल में जाके अदर अगले चैप्टर में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है सर। सर उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ रही होगी। सर एग्री, आप राइट पर शिफ्ट इन एग्रीगेट सप्लाई कर्व पढ़ते हैं, सही है भाई। सर एग्रीगेट डिमांड कर्व भी आ गया, लॉन्ग रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व भी आ गया, शॉर्ट रन एग्रीगेट सप्लाई कर्व भी आ गया, इक्विलिब्रियम पॉइंट यहाँ से ये आ गया, ठीक है भाई। अब मैंने राइट में शिफ्ट करना है एग्रीगेट, सर मैंने उठा के यहाँ पे शिफ्ट किया, यहाँ से कर्व यहाँ पर आ गया, ये राइट में शिफ्ट हो गया, तो क्वांटिटी इंक्रीज हो गई, यानी कि सप्लाई इंक्रीज करने से क्वांटिटी इंक्रीज हो गई, मगर प्राइस लेवल क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। प्राइस लेवल क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, सही है सर। सर उम्मीद करता हूँ ये समझ आ रहा होगा, ये क्यों है, इंक्रीज इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, डिक्रीज इन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। सर इसी तरह से लेफ्ट वर्ड, सर बिल्कुल वैसा ही है सर, एग्रीगेट सप्लाई का ये था, यहाँ से यूं हो गया, जिसकी वजह से क्वांटिटी डिमांड क्या हो गई, ये हो गई, और प्राइस क्या हो गई, डिक्रीज हो गई। सर सप्लाई कम करने से क्या हुआ, जीडीपी कम हो गई मेरी, महंगाई बढ़ गई। तो अगर कोई पूछे कि दो रीजन बता दो महंगाई होने के, तो आप क्या बोलोगे, आप क्या बोलोगे, सर आप बोलोगे डिमांड पुश इन्फ्लेशन, डिमांड के ज्यादा होने की वजह से महंगाई हो सकती है। सर और क्या बोलोगे, सब कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, यानी कि कॉस्ट के इंक्रीज की वजह से इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई हो सकती है। देख रहे हो ना, जीडीपी कम हो गई, महंगाई बढ़ गई। और अगर आपसे कोई पूछे जीडीपी मुझे इंक्रीज करनी है, नेशनल आउटपुट मुझसे इंक्रीज करना है, लेकिन महंगाई को इंक्रीज नहीं करना, जनरल प्राइस लेवल को इंक्रीज नहीं करना, इन्फ्लेशन को नहीं बढ़ाना, बिना इन्फ्लेशन बढ़ाए कोई ऐसा तरीका है जिसमें मैं जीडीपी को इंक्रीज कर जाऊं, तो मैं बोलूंगा हाँ है, राइट बट शिफ्ट इन एग्रीगेट सप्लाई कर्व, सॉरी राइट बट शिफ्ट इन एग्रीगेट डिमांड कर्व। सर क्वांटिटी इंक्रीज हुई, लेकिन जिसकी डिमांड प्राइस क्या हो गई, डिक्रीज हो गई, ठीक है। सर ये गलत लिखा हुआ है, एग्रीगेट सप्लाई कर, राइट में शिफ्ट इन एग्रीगेट सप्लाई कर, राइट में शिफ्ट इन एग्रीगेट सप्लाई कर, यहाँ पे क्या आएगा, सप्लाई कर पाएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, सप्लाई कर पाएगा, फिर बता रहा हूँ। सर सप्लाई कर मैंने राइट में शिफ्ट किया तो एग्रीगेट डिमांड मेरी बढ़ गई, यानी कि जीडीपी, ओ सॉरी एग्रीगेट जीडीपी मेरी बढ़ गई, नेशनल आउटपुट मेरा बढ़ गया, लेकिन प्राइस लेवल कम हो गया। तो एक तरीका क्या है, राइट में शिफ्ट इन एग्रीगेट सप्लाई कर, अगर मैं सप्लाई को बढ़ा दूं, एग्रीगेट सप्लाई को बढ़ा दूं, तो सर मेरी जीडीपी बढ़ जाएगी विदाउट इन्फ्लेशन, विदाउट इन्फ्लेशन। दूसरा तरीका क्या है सर, ले दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका यही है कि दूसरा तरीका, सर एक ही तरीका है, बल्कि एक ही तरीका है सर, दूसरे तरीके में महंगाई बढ़ जाएगी, दूसरे तरीके में अगर डिमांड बढ़ाऊंगा तो महंगाई बढ़ जाएगी। तो एक ही तरीका है, क्या करें कि सप्लाई कर्व को राइट में शिफ्ट कर दें, ठीक है, सप्लाई बढ़ा दें तो डिमांड बढ़ जाएगी और प्राइस भी कम हो जाएगी, ठीक है सर। सर यानी कि अगर आपसे कोई पूछे कि अगर आपको इन्फ्लेशन के बिना जीडीपी इंक्रीज करनी है तो आप बोलो सप्लाई बढ़ा दो, ठीक है सर। सर उम्मीद करते हैं बात आपको समझ आ गई होगी। सर इसी तरह सर ये तो क्लासिकल अप्रोच या न्यू क्लासिकल अप्रोच में पढ़ा था, आप किस में पढ़ने जा रहे हैं, सर तीन अप्रोच में पढ़ने जा रहे हैं। तो पहला कर्व ऐसा बनता है सप्लाई कर्व, फिर थोड़ा सा कर्व आता है फिर ये ऊपर जाता है, ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व हो गया, ये एग्रीगेट डिमांड कर्व हो गया बिफोर दी चेंज, बिफोर दी चेंज, तो ये इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। सर अभी कौन से शिफ्ट किया मैंने, लेफ्ट में शिफ्ट किया, लेफ्ट में शिफ्ट उल्टा आगे की तरफ होगा, तो ये एग्रीगेट शिफ्ट किया, यहाँ से यहाँ पर आ गया, तो क्वांटिटी यहाँ से लेके यहाँ पर आ गई, क्वांटिटी यहाँ से लेके यहाँ पर आ गई। सर ये जो पॉइंट है ये मैक्सिमम आउटपुट लेवल है, ये मैक्सिमम आउटपुट लेवल है, तो ये जनरल प्राइस लेवल है और ये जीडीपी है। सर उम्मीद करता हूँ ये बात समझ आ गई होगी आपको। सर इसी तरीके से राइट में शिफ्ट इन एग्रीगेट डिमांड कर, सर क्या, सर जनरल प्राइस लेवल आया, ये सही है, जनरल प्राइस लेवल आया। सर यहाँ पे नेशनल आउटपुट आ गया, नेशनल इनकम आ गया। सर यहाँ पे क्या है, एग्रीगेट सप्लाई कर्व, कर्व थोड़ा सा कर्व हुआ, फिर वर्टिकल हो गया, ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व आया, ये एग्रीगेट डिमांड कर्व आया, ये इक्विलिब्रियम क्वांटिटी थी। सर जैसे ही मैंने राइट में शिफ्ट किया तो इक्विलिब्रियम एग्रीगेट डिमांड कर्व राइट में शिफ्ट हुआ, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी बढ़ गई, यानी कि जीटीपी मेरी इंक्रीज कर गई। बात समझ आ रही है आपको। सर इसी तरीके से अगर मैं और जीडीपी बढ़ाना चाह रहा हूँ, और जीडीपी बढ़ाना चाह रहा हूँ, तो सर क्या होगा, देखो भाई एक ही पिक्चर में सब कुछ है। सर मैंने जीडीपी राइट पर शिफ्ट करी, मैंने एग्रीगेट डिमांड राइट पर शिफ्ट करी, तो मेरी क्वांटिटी डिमांड बढ़ गई, क्यू जीरो से क्यू वन पर आ गई, क्यू जीरो से क्यू वन पर आ गई। लेकिन सर अगर मैं इतनी एग्रीगेट डिमांड बढ़ा दूंगा, इतनी एग्रीगेट डिमांड बढ़ा दूंगा कि अगर वो मैक्सिमम आउटपुट लेवल पे चली गई, तो सर एग्रीगेट डिमांड बढ़ाने से डिमांड नहीं बढ़ेगी, बल्कि क्या बढ़ जाएगी, प्राइस बढ़ जाएगी। ये देखिए मैंने इतनी डिमांड बढ़ा दी, ये भी तो बढ़ाई है ना डिमांड, यहाँ से यहाँ आए हो ना, मैंने इतनी डिमांड बढ़ा दी कि मेरा मैक्सिमम आउटपुट वहीं पर ही खड़ा हुआ, बल्कि प्राइस क्या हो गई, यहाँ से यहाँ करके शूट करके इंक्रीज करिए।
तो समझ आई ये बात, उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आई होगी। सर यहाँ से लेके यहाँ तक इक्विलिब्रियम क्वांटिटी पे जब यहाँ पे खड़े हुए थे हम, पहला पॉइंट था जब 80 जीरो पे खड़े हुए थे, इसको कहते हैं डिफ्लेशन। डिफ्लेशन सर ये आप स्पेयर कैपेसिटी आपके पास, इतना काम आप कर सकते हो मगर आप कर नहीं रहे, सही है, आपके पास इतना पोटेंशियल है मगर आप कर नहीं रहे, ठीक है सर। सर इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी की सारी चीज़ें समझ आई होंगी और बहुत ही मज़ा आया होगा, कोई बोरियत नहीं होगी, आपको नज़र आया होगा कि मैक्रो इक्विलिब्रियम कैसे बनता है। और सर मैक्रो इक्विलिब्रियम का एक और लेक्चर होगा हमारा, जिसमें हम इन्वेस्टमेंट और सेविंग के थ्रू दिखाएंगे कि मैक्रो इक्विलिब्रियम कैसे बनता है सर। लेकिन ज़्यादातर इंपॉर्टेंट लेक्चर यही है आपके लिए सर। वो बस मैं आपको एक थोड़ी सी बेसिक बनाऊंगा 10 से 15 मिनट में, वो लेक्चर जब आप आएगा तो देख लीजिएगा, एक दो लेक्चर के बाद ही वो अपलोड कर दूंगा मैं। थैंक यू सो मच, दुआओं में याद रखिएगा भाई को, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, जब तक के लिए फी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।